बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। भाई चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया करें, लाइक और शेयर भी कर दिया करें, कमेंट्स भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे हमारी आने वाली कहानियाँ आपको मिलती रहें। इस दौरान ना तो माँ पारा किसी से मिल पाएगी, ना बात करेगी और ना ही इससे कोई नुकसान पहुँचा सकता है, बल्कि इसके बरअक्स अगर कोई कुव्वत इस दौरान इस पर हमला आवर होना चाहे तो इसकी जान खतरे में पड़ने का एहतमाल होता है। इसलिए मैं वापस आ गया। जो कुछ हो सकता था वो सिर्फ इसके अमल पड़ने के दौरान हो सकता था। हमजाद खामोश हो गया। शायद इसीलिए इसके बाद मेरी तसव्वुर की कुव्वत भी इसे देखने में नाकाम हो गई। मैंने हमजाद से सवाल किया, जी हाँ यही वजह होगी, मगर जब तुम वहाँ से चले थे तो तुमने क्या देखा? मैंने देखा कि माँ पारा आंखें नीचे छत के गिरे हुए मलबे पर उतरी। फिर वो इस तरह आंखें बंद किए हुए मलबे से गुजरकर अपने कमरे की तरफ बढ़ने लगी। इस वक्त मैंने देखा कि इसके चारों तरफ से बेशुमार सांप न जाने कहाँ से रेंगते हुए आए और इसके जिस्म पर रेंगने लगे। फिर इसने अपने कमरे में दाखिल होकर अंदर से दरवाज़ा बंद कर लिया। इसके बाद मैं चला आया। हमजाद एक लम्हे के लिए रुका और फिर ठंडी सांस भरकर बोला, काश हम दो होते। मैं हमजाद की बात न समझ सका। दो से तुम्हारी क्या मुराद है? मेरा मतलब दो हमजाद से था। दो अशखास के हमजाद मिलकर बड़ी कुव्वत बन सकते हैं। अगर किसी शख्स के बस में इसका हमजाद होता और वो हमारा दोस्त होता तो इस वक्त सूरत हाल यकसा मुख्तलिफ होती। हम दो मिलकर यकीनन माँ पारा पर भारी पड़ते। तुमने मुझे ये बिल्कुल नया ख्याल सुझा दिया। काश तुम पहले से मुझे बताते तो कोई ना कोई इंतज़ाम हो सकता था। यानी हमजाद ने पूछा, यानी ये कि किसी को इस बात पर आमादा किया जा सकता था कि वो अपने हमजाद को काबू में करे। अमल इसे मैं बता सकता था। मैंने कहा, लेकिन ऐसा कौन शख्स हो सकता है? अभी भी क्या बिगड़ा है? हमें तो बहरहाल बकौल आपके इसी शहर में रहना है, और अगर नहीं भी रहना तो माँ पारा से तो टकराना ही है। ऐसी सूरत में हमारे लिए ये बात बेहद सूदमंद साबित हो सकती है। हमजाद ने कहा, लेकिन अब इसके लिए वक्त भी तो चाहिए। 41 दिन से पहले तो किसी भी सूरत में कोई शख्स अपने हमजाद को काबू में नहीं कर सकता। फिर ये ख़दशा भी है कि इसका अमल पूरा हो पाए या ना हो पाए। मैं बोला, लेकिन इस शख्स का नाम तो बताइए जिससे आप ये अमल शुरू करवाना चाहते हैं। कौन है वो? हमजाद ने पूछा। मेरे जहन में जब्बार का नाम था। वो यूं भी मेरी बड़ी इज्जत करता है, फिर मैं इसका मौसन भी हूँ। इसके अलावा वो हमजाद के बारे में सुनेगा और इसकी पुरसरार कुव्वतों का इसे इल्म होगा तो यकीनन अमल करने के लिए तैयार हो जाएगा। मैंने हमजाद को बताया। हमजाद ने मेरे ख्याल से इत्तफाक किया। फिर इस दिन जब्बार मेरे पास बैठा हुआ निहायत संजीदगी से हमजाद की पुरसरार कुव्वतों के बारे में सुन रहा था। मैंने इसके सामने चंद अमली मुज़ाहरे भी किए। वो बेइंतहा मुतासर हुआ और हमजाद का अमल करने पर राज़ी हो गया। मैं इसे अमल के बारे में ज़रूरी हदायत देने लगा। सुनो, तुम्हें अमल के बारे में किसी को कुछ नहीं बताना है कि तुम हमजाद को काबू करने के लिए अमल कर रहे हो। इसके अलावा तुम्हें अमल के दौरान जो वाक़यात दरपेश हों इनका ज़िक्र भी किसी से नहीं करना। अलबत्ता मुझे ज़रूर बता सकते हो, अमल के दौरान शराब और दीगर नशा आवर अशिया से मुस्तकिल दूर रहना और गोश्त खाना कतई तर्क कर देना पड़ेगा। तुम किसी भी दिन पेट भर कर खाना नहीं खा सकोगे। हमेशा अमल के दौरान अपनी असल खुराक से कुछ कम ही खाओगे। इसके अलावा इस दौरान तुम औरत से कतई दूर रहोगे। बल्कि बेहतर है कि तुम इन दिनों में किसी से मिलो ही नहीं। तुम्हें अपने मकान में एक अलग कमरा अमल करने के लिए मुंतखब करना पड़ेगा। इस कमरे के पहले साफ़ सुथराई कर लेना, और अगर हो सके तो बेहतर ये है कि इस कमरे की दीवारों पर कली कर लो। इससे फारिग हो जाओ तो अमल से बेशतर कमरे को अच्छी तरह धूप वगैरह
दे लेना। इस कमरे में स्वाय तुम्हारे और कोई दाखिल नहीं होना चाहिए। सिर्फ एक लंगोट बांधोगे। अमल रोज़ाना मुकर्रर वक्त पर बिला नागा करना होगा। जब तुम ये तमाम तैयारियां मुकम्मल कर लोगे तो मैं तुम्हें वो दिन बताऊंगा जिस दिन से तुम्हें अमल शुरू करना है। वैसे चाँद की पहली तारीखों में ये अमल शुरू किया जाता है। अमल की कामयाबी के ज़्यादा इम्कानात होते हैं, बल्कि चाँद की पहली तारीखों ही में ये अमल शुरू करना दुरुस्त भी है। मैं काफ़ी देर तक जब्बार को अमजाद के अमल के मुतल्लिक़ हदायत देता रहा और काफ़ी देर बाद इसे रुखसत किया। मैंने इसे अभी वो इल्म नहीं बताया था जिसके ज़रिए वो अपने अमजाद को काबू कर सकता था, इसलिए कि अभी चाँद की पहली तारीखों में कम अज़ कम 10 दिन बाकी थे। दूसरे दिन सुबह मैं फिर मापारा को देख रहा था। अब वो अपनी हवेली की दूसरी करीब छतों पर अमल में मसरूफ़ थी। मैंने देखा कि अमजाद ने इस दिन भी अपनी इंतहाई कोशिश की मापारा की तवज्जो किसी तरह सूरज की तरफ से हटा दे, लेकिन इन्हीं कोशिशों में दोपहर के 12 बज गए और अमजाद नाकाम मेरे पास लौट आया। अब सिर्फ कल का आखिरी दिन बाकी है। मुझे नज़र आ रहा है कि हमें शहर छोड़कर भागना ही पड़ेगा। अमजाद ने मायूसी से कहा, अभी से क्यों हिम्मत हारते हो, आखिरी कोशिश और कर लो। और फिर तीसरी सुबह बहुत क़यामत खेज थी। जब अमजाद रवाना हुआ तो मैंने इससे कहा, अगर तुम इसका कुछ ना बिगाड़ सकते तो कम अज़ कम इसे रुसवा तो कर ही सकते हो। मेरी बात सुनकर अमजाद चौंका। मैं आपका मतलब नहीं समझा। मेरे कहने का मतलब यह है कि अगर आज भी खुदा नख्वास्ता तुम नाकाम होने लगो, मेरे कहने का मतलब ये है कि अगर आज भी खुदा नख्वास्ता तुम नाकाम होने लगो तो तबीब ख़ास की पूरी हवेली को खंडर में तब्दील कर दो। ज़ाहिर है इस तरह मापारा फ़िज़ा में मुअल्लक़ हो जाएगी और फिर सारा मेरठ नज़ारा देखेगा। फिर वाकई ऐसा ही हुआ। जब 12 बजने में कोई आधा घंटा बाकी रह गया और हमजाद को यकीन हो गया कि वो मापारा का कुछ ना बिगाड़ पाएगा, तो इसने पहले वो छत गिरा दी जिस पर मापारा खड़ी थी। फिर सारी हवेली देखते ही देखते खंडर बन गई। सारा मेरठ ही ये अजीबो गरीब मंज़र देखने उमड़ आया था। खुशकिस्मती से इस दिन भी तबीब ख़ास इरशाद अहमद हवेली में मौजूद नहीं था, वरना मलबे में दब जाते। मापारा अपनी हवेली के मलबे के ऊपर फ़िज़ा में मुअल्लक़ थी और इसके चारों तरफ दूध या रोशनी का एहसार कायम था। शायद तबीब ख़ास को भी किसी ने इस हादसे से मुत्तला कर दिया था। वो भी नीचे सड़क पर मजमे के साथ सहमे हुए शर्मिंदा से खड़े थे। लोगों की समझ में नहीं आ रहा था कि ये सब क्या हो रहा है। एक अजीबो गरीब और नाकाबिले यकीन मंज़र इनके सामने था। वो सब मबहूत से बने मापारा की तरफ देख रहे थे। ये खबर शायद आग की तरह पूरे मेरठ में फैल गई थी। बेगम पल में हंजूम बढ़ता ही जा रहा था। कुछ ही देर में वहाँ कलेक्टर जॉर्ज, नवाब साहब और दीगर मुअज़्ज़िज़ीन शहर भी नज़र आए। सब ही हैरत ज़दा और दम बखुद थे। आधे घंटे में अच्छा खासा हंगामा गर्म हो गया। मेरे जज्बा इंतकाम को मापारा की रसवाई से काफ़ी सुकून मिल रहा था, लेकिन ये मेरे आधा घंटा हवा की तरह गुजर गया। इसी के साथ मुझे अपने तसव्वुर की कुव्वत ख़त्म होती हुई महसूस हुई। मैंने देखा कि मापारा का जिस्म आहिस्ता आहिस्ता नीचे उतर रहा था। फिर वो मलबे पर उतरकर सीधी खड़ी हो गई। अब इसका जिस्म फिर पहले ही की तरह हसीन, पुरकशिश और जवान दिखाई दे रहा था। मैंने देखा कि मजमे से कई नौजवान बेखुद होकर इसकी तरफ बढ़े, जिन्हें मौके पर मौजूद पुलिस की भारी जमात ने रोक दिया। मापारा ने मजमे की तरफ हाथ उठाकर किसी से कोई चादर मांगी। इसी वक्त फ़ौरन एक चादर इसे मुहैया कर दी गई, जिससे इसने अपने जिस्म को ढांप लिया। अब वो कलेक्टर जॉर्ज और नवाब साहब के दरमियान खड़ी थी। इसके बाद अचानक मेरे तसव्वुर का सिलसिला मुनक़ता हो गया। इसी लम्हे मुझे अमजाद अपने करीब नज़र आया। मैंने देखा कि वो कुछ घबराया हुआ है। मेरे कहने से पहले इसने जल्दी से कहा, पुलिस की एक भारी जमात इस तरफ आने वाली है। मापारा ने इस सारे हंगामे की जिम्मेदारी आप पर डाल दी है। इसने नवाब साहब, कलेक्टर जॉर्ज और दूसरे आला अकाम से आपके बारे में कहा है
کہ آپ چند پرسرار قوتوں کے مالک ہیں جن کے ذریعے آپ نے اسے اس حال کو پہنچایا اور یہ سارا ہنگامہ ہوا ہے۔ اس نے پولیس کو بیان دیا ہے کہ وہ اپنے کمرے میں اچھی بلی لیٹی تھی کہ ایک دم حویلی گرتی محسوس ہوئی اور اپنے کمرے سے باہر نکلی اور پھر اچانک اس پر بے ہوشی طاری ہو گئی۔ اسے کچھ نہیں معلوم کہ اسے کس نے بے ہوش کیا، لیکن بے ہوش ہونے سے پہلے اس نے حویلی میں آپ کو دیکھا۔ پھر کیا اور کیسے ہوا اسے کچھ معلوم نہیں۔ ماپارا نے پولیس کو یہ بھی بتایا کہ آپ بہت دن سے اس کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں اور کئی مرتبہ اسے زبردستی اپنے حویلی میں لے گئے جہاں اس نے نرگس کو بھی دیکھا ہے۔ اس نے پولیس کو حویلی کا پتہ بھی بتا دیا ہے۔ حمزاد کی بات سن کر میں گھبرا گیا۔ اب کیا ہو سکتا ہے؟ میں نے حمزاد سے پوچھا۔ سوائے فرار کے اور کوئی رستہ نہیں۔ پولیس اب یہاں تک پہنچنے ہی والی ہوگی۔ حمزاد کسی طرح مجھے لے کر ریلوے اسٹیشن تک پہنچ گیا اور میں پلیٹ فارم پر رینگتی ہوئی ایک مسافر گاڑی میں بھاگ کر چڑھا۔ چند ہی لمحے بعد ٹرین نے سپیڈ پکڑ لی۔ میں اتنی گھبراہٹ میں بھاگا تھا کہ ٹکٹ بھی نہ خرید سکا۔ نہ میرے علم میں یہ تھا کہ یہ ٹرین کہاں جا رہی ہے۔ میں نے ایک سیٹ پر بیٹھتے ہی حمزاد کو طلب کر کے اس سے اس سلسلے میں پوچھا۔ اس نے مجھے بتایا کہ ٹرین کول کی طرف جا رہی ہے۔ میں اپنی سرگزشت پڑھنے والوں کو یہ بتا دوں کہ اس زمانے میں علی گڑھ کا نام کول تھا اور اس کی حیثیت ضلع کی نہیں ایک تحصیل کی تھی۔ اس تحصیل کول کہا جاتا تھا۔ حمزاد کے رخصت ہوتے ہی مجھے ڈبے میں ٹی ٹی آئی داخل ہوتا نظر آیا۔ ٹرین اس وقت ایک چھوٹے سے اسٹیشن پر کھڑی تھی جہاں سے یہ ٹی ٹی سوار ہوا تھا۔ ٹرین مشکل سے اس اسٹیشن پر 2 منٹ ٹھہر کر پھر چل دی۔ ٹی ٹی آئی مسافروں کے ٹکٹ چیک کرتا ہوا مجھے تک پہنچا۔ ٹکٹ اس نے سوال کیا اور میں چکرا گیا، لیکن اسی لمحے میں پھر حمزاد کے طلب کر چکا تھا۔ میں نے ٹی ٹی آئی کی طرف دیکھ کر کہا، کتنے ٹکٹ چاہیے؟ میں محسوس کر چکا تھا کہ حمزاد نے میری جیب میں لاتعداد ٹکٹ بھر دیے ہیں۔ وہ شاید پوری ٹرین کے مسافروں کے ٹکٹ اٹھا لایا تھا۔ ٹی ٹی آئی میری بات سن کر بوکھلا گیا۔ مجھے یہ سوچ کر بڑی ہنسی آئی کہ بقایا مسافروں کا کیا حال ہوگا جن کے ٹکٹ حمزاد اڑا لایا تھا۔ میں ابھی یہی سوچ رہا تھا کہ پھر ایک مرتبہ ٹرین کے بریک لگے، لوگ آپس میں چہمگوئیاں کرنے لگے۔ وہ ریلوے کے محکمے پر لعنت ملامت کر رہے تھے۔ اس چھوٹے اسٹیشن پر یہ ٹرین کبھی نہیں رکتی، مگر آج خلاف توقع یہاں بھی رک گئی۔ ٹرین آہستہ ہوتے ہوتے بالکل رک گئی۔ لوگوں نے نیچے اترنا چاہا کہ معلوم کر سکیں کہ ٹرین یہاں کیوں رکی ہے، مگر کسی کو بھی ڈبے سے اترنے کی اجازت نہیں ملی۔ ہر ڈبے کو دونوں دروازوں پر مسلح سپاہی متعین تھے جنہوں نے مسافروں کو اپنی اپنی سیٹوں پر بیٹھے رہنے کی تلقین کی۔ کچھ مسافروں کے استصفار پر میرے ڈبے پر متعین پولیس والے نے بتایا، ہمیں میرٹھ سے حکم ملا ہے کہ اس ٹرین کو روک لیا جائے کیونکہ اس میں ایک نہایت خطرناک مجرم سفر کر رہا ہے۔ میرٹھ کے افسران والا کا حکم ہے کہ ان کے پہنچنے سے پہلے کسی بھی مسافر کو ٹرین سے نہ اترنے دیا جائے۔ وہ خود آ کر مجرم کو شناخت کریں گے۔ جب تک اعلیٰ افسران یہاں تک نہ پہنچ جائیں ٹرین یہیں کھڑی رہے گی۔ آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ اطمینان سے اپنی سیٹوں پر بیٹھے رہیں۔ اگر آپ میں سے کسی نے ڈبے سے اترنے کی کوشش کی تو نتیجے کے ذمہ دار ہم نہیں ہوں گے۔ پولیس والا یہ کہہ کر خاموش ہو گیا۔ میری نظریں اس کے ہاتھ پر تھمی ہوئی بندوق پر تھیں جس کا رخ ڈبے کی طرف تھا۔ حالات سے نبرد آزما ہونے کے لیے میرا ذہن تیزی سے کام کرنے لگا۔ میں سمجھ گیا کہ ماپارا نے اپنی پرسرار قوتوں سے کام لے کر پولیس کے اعلیٰ حکام کو میرے فرار سے آگاہ کر دیا ہے، ورنہ یہ ممکن ہی نہیں تھا کہ پولیس کو یہ علم ہو جاتا کہ میں کس ٹرین سے سفر کر رہا ہوں۔ یہ سوچ کر مجھے ماپارا پر شدید غصہ بھی آیا اور اپنے بچنے کی فکر بھی لاحق ہوئی۔ میں نے بغیر وقت ضائع کیے حمزاد کو طلب کیا۔ ظاہر ہے کہ مجھے اس سنگین صورتحال سے صرف وہی بچا سکتا تھا۔ پھر چند ہی لمحوں بعد میری آنکھوں نے وہ عجیب مارکا دیکھا جسے میں آج تک فراموش نہ کر سکا،
اور شاید وہ لوگ بھی ایک طویل عرصے تک اس واقعے کو نہ بھول سکے ہوں گے جو اس ٹرین میں سے سفر کر رہے تھے۔ واقعہ اپنی نوعیت کے اعتبار سے اتنا عجیب تھا کہ کسی کی سمجھ میں نہ آیا کہ اچانک یہ سب کیا ہو گیا۔ دیکھنے والوں نے تو صرف اتنا دیکھا کہ اچانک پولیس کے سپاہیوں نے ایک دوسرے پر گولیاں چلانا شروع کر دیں، لیکن ان میں سے کئی موقع پر دم توڑ گئے۔ گولیوں کی مسلسل آوازوں اور چیخوں پکار نے لوگوں کے حواس معطل کر دیے تھے۔ وہ گولیوں کی زد سے اپنی جان بچانے کی خاطر ڈبوں سے اتر کر جدھر منہ اٹھتا گیا بھاگتے نکل گئے۔ میرے ڈبے کے سامنے متعین پولیس والے بھی یا تو گولیوں کی نظر انداز کر چکے تھے یا وہاں سے بھاگ کھڑے ہوئے تھے۔ اب میرے فرار کا رستہ قطعی صاف تھا۔ میں نے دانستہ اسے چھوٹے سے اسٹیشن کے قریبی آبادی کی طرف جانے سے گریز کیا جہاں ٹرین رکی تھی، اس لیے کہ مجھے خطرہ تھا کہ حالات سنبھلتے ہی سب سے پہلے مجھے وہیں تلاش کیا جائے گا۔ میں امرودوں کے ایک باغ کے قریب سے گزر رہا تھا کہ اس وقت امزاد مجھ تک پہنچ گیا۔ وہ آتے ہی بولا، وہ اس قدر بد حواس ہے کہ انہیں پوری طرح سنبھلنے کے لیے 3-4 گھنٹے چاہیے۔ میں چاہتا ہوں کہ اس سے پہلے آپ کو کوئی محفوظ مقام تک پہنچا دوں۔ میں نے امزاد کی طرف دیکھ کر اظہار ممنونیت سے کہا، تم نے واقعی زبردست مارکا انجام دیا ہے۔ مجھے بتاؤ کہ یہاں سے سب سے نزدیک کون سی آبادی ہے اس جگہ کو چھوڑ کر جہاں ٹرین رکی تھی۔ میری بات سن کر امزاد نے فوراً جواب دیا، اس کے علاوہ تو قریبی آبادی صرف ایک ہی ہے، مگر وہ ایک چھوٹا سا گاؤں ہے۔ میرا خیال ہے کہ وہاں رہائش وغیرہ کا معقول انتظام نہیں ہوگا۔ میرا مشورہ ہے کہ آپ یہاں سے کول چلیں، وہ بھی یہاں سے کوئی زیادہ دور نہیں، اچھی خاصی بڑی تحصیل۔ میں نے امزاد کی رائے سے اتفاق کرتے ہوئے کہا کہ ٹھیک ہے، تو پھر مجھے وہیں لے چلو۔ پھر چند ہی لمحوں کے بعد ہی میں امزاد کے ہمراہ فضا میں تیر رہا تھا۔ دور نیچے تک ہرے بھرے لہلہاتے کھیت اتنی بلندی سے ہمیں صاف دکھائی دے رہے تھے۔ میں ان کے حسن میں کھویا ہوا امزاد کے ساتھ سفر کرتا رہا۔ وہ جان بوجھ کر آہستہ چل رہا تھا تاکہ میں اپنے ہوش و حواس میں بیٹھوں۔ شام سے کچھ پہلے اس نے مجھے آبادی کے باہر اتار دیا۔ میرے ارد گرد کھیتوں اور باغوں کے طویل سلسلے پھیلے ہوئے تھے۔ جلد ہی میں آبادی تک پہنچ گیا۔ یہ جگہ میرے لیے قطعی اجنبی تھی۔ میں ریلوے اسٹیشن سے گزرتا ہوا آگے بڑھا، اس لیے کہ مجھے توقع تھی کہ اس اسٹیشن کے آس پاس یقیناً کوئی سرائے ہوگی۔ میرا اندازہ غلط نہیں تھا۔ میں ایک سرائے تک پہنچنے میں کامیاب ہو گیا۔ یہ سرائے چھوٹی ہونے کے باوجود بظاہر صاف ستھری نظر آ رہی تھی۔ میں صبح سے اب تک کی بھاگ دوڑ کے نتیجے میں خاصی تھکن محسوس کر رہا تھا۔ میں سرائے کے ایک قریبی ہوٹل میں کھانے سے فارغ ہو کر اپنے کمرے میں آ کر لیٹ گیا۔ میں اپنے آئندہ پروگرام کے بارے میں سوچ رہا تھا۔